बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले बात करेंगे मौसम की। बादल हवा के दोष पर सवार हैं। लाहौर में मुसलसल तीसरे रोज भी बारिश, ठंडी हवाओं ने मौसम मस्त बना दिया। डिफेंस, माल रोड, नीला गुंबद, म्यू अस्पताल के अतराफ रिमझिम। निश्तर पार्क टाउनशिप, कोट लखपत, पीको रोड, ग्रीन टाउन में जल थल एक हो गया। नशीबी इलाकों में पानी भरने लगा। सिटी बस टर्मिनल, यतीम खाना चौक पर नाकिस इंतजामात, वासा एहलकार निकासियाब के लिए मुतहरिक। बारिश का सिलसिला मजीद 2 रोज तक जारी रहने की पेशगोई। लाहौर में मुसलसल तीसरे रोज भी बारिश, ठंडी हवाओं ने मौसम मस्त बना दिया। डिफेंस, मॉल रोड, नीला गुंबद, म्यू अस्पताल के अतराफ रिमझिम हुई। निश्तर पार्क टाउनशिप, कोट लखपत, पीको रोड, ग्रीन टाउन में जल थल एक हो गया। LOS, तमनाबाद, चुबुर्जी, गुलशन रावी में भी बादल जम कर बरसे। गड़ी शाहो स्टेडियम रोड पर बारिशी पानी जमा है, जिसके बायस इलाका मकीन अजियत से 2 4 हैं। अहले इलाका का कहना था मुतालिका इंतजामिया पानी की निकासी को यकीनी ना बना सकी। हर मानसून में हमारे इलाके का यही हाल होता है। सिटी बस टर्मिनल, यतीम खाना चौक के तरफ बारिश के बाद निकासियाब के नाकिस इंतजामात के बायस पानी जमा रहा, जिससे राहगीरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। बारिशी पानी के बायस मोटरसाइकिल और गाड़ियां बंद होती रहीं। शहरियों का कहना था कि इंतजामिया दारों की गफलत के बायस बारिश हमेशा जहमत बन जाती है। दूसरी जानिब वासा एहलकार निकासियाब के लिए मुतहर्रिक रहे। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का स्पेल आइंदा हफ्ते तक जारी रहेगा। सूबाई काबीना ने बिजली बिलों में रिलीफ की मंजूरी दे दी। सार्फिन को अगस्त और सितंबर के बिलों में 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ मिलेगा। 200 से 500 यूनिट तक बिजली खर्च करने वाले घरेलू सार्फिन रिलीफ हासिल कर सकेंगे। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास। पहली जामे क्लाइमेट रेजिलियंट पंजाब विजन एंड एक्शन प्लान 2024 की भी मंजूरी। पंजाब बैतुल माल कौंसिल तहलील, नई कौंसिल कायम की जाएगी। सूबाई काबीना ने 200 से 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को अगस्त और सितंबर के बिलों में 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ देने की मंजूरी दे दी। पंजाब की पहली जामे क्लाइमेट रेजिलेंट पंजाब विजन एंड एक्शन प्लान 2024 भी मंजूर हो गई। सूबाई काबीना के 14वें इजलास में अहम फैसले किए गए। सूबाई काबीना ने पंजाब ज़कात उशर कौंसिल की तश्कील की मंजूरी भी दे दी। पंजाब बैतुल माल एक्ट 1991 के तहत मौजूदा पंजाब बैतुल माल कौंसिल तहलील कर दिया गया। नई बैतुल माल कौंसिल कायम करने की मंजूरी भी दे दी गई। लाहौर में आंखों के इलाज मुआवजे के लिए अल-शिफा अस्पताल को सरकारी अराजी लीज पर देने की मंजूरी भी हो गई। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की सालाना रिपोर्ट बराए 2023 भी मंजूर हो गई। हुकूमत पंजाब की पब्लिक सेक्टर्स एंटरप्राइज की सालाना ऑडिट रिपोर्ट 2023-24 की मंजूरी हुई। सूबाई और ज़िलाई हुकूमतों के अकाउंट्स की स्पेशल ऑडिट रिपोर्ट 2016, 17, 21, 22 और 23 की भी मंजूरी हो गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि 46 अरब से आवाम को बिजली के बिल में रिलीफ देने का विजन नवाज शरीफ का है। जल्द सोलर पैनल प्रोग्राम भी शुरू किया जाएगा। आइंदा गर्मियों में बिजली के बिल में रिलीफ देने के लिए अभी से काम शुरू कर दिया है। आवाम को रिलीफ देने पर सूबाई काबीना ने वज़ीर आला मरियम नवाज को खिराज तहसीन पेश किया। बिजली बिलों में आर्जी रिलीफ लेस्को के गले पड़ गया। 6 लाख सार्फिन के बिलों की प्रिंटिंग दोबारा करने का इजाफी बोझ डाल दिया गया। बिल डिलीवर होने के बाद रिलीफ की बुनियाद पर दोबारा प्रिंटिंग करना पड़ी। लाखों सार्फिन को बिलों की डिलीवरी नहीं हो सकी। हुकूमत ने 200 से लेकर 500 यूनिट्स तक 14 रुपए फी यूनिट पर रिलीफ दिया। बिजली बिलों में आर्जी रिलीफ लेस्को को महंगा पड़ गया। लेस्को को 6 लाख सार्फिन के बिलों की प्रिंटिंग दोबारा करनी पड़ी, जिसके बायस लेस्को को लाखों रुपए का इजाफी बोझ बर्दाश्त करना पड़ा। पंजाब हुकूमत ने लेस्को में बिलिंग साइकिल शुरू होने के बाद बिलों में बड़े रिलीफ का ऐलान किया। ऐलान होने पर लेस्को 6 लाख सार्फिन के बिल्स प्रिंट करके डिलीवर कर चुकी थी और लाखों सार्फिन के घरों तक बिल्स पहुँचाए जा चुके थे। पंजाब हुकूमत ने डिलीवर होने वाले बिलों को रिलीफ की बुनियाद पर दोबारा प्रिंटिंग की हिदायत जारी की। दोबारा प्रिंटिंग के बायस लाखों सार्फिन को बिलों की डिलीवरी नहीं हो सकी। इस वक्त हवाला नंबर 1 से लेकर 5 तक के हामिल सार्फिन के बिलों की प्रिंटिंग मुकम्मल कर ली गई है। सार्फिन लेस्को की वेबसाइट से ऑनलाइन बिल्स वसूल कर सकते हैं। चिल्ड्रन लाइब्रेरी को नवाज शरीफ सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाने में बड़ी तब्दीली। असातिज़ा की तरबियत के लिए नई भर्तियों का मंसूबा मनसूख। तरबियत का काम चिल्ड्रन लाइब्रेरी कॉम्प्लेक्स को दिए जाने का फैसला। इश्तिहार देने के बाद भर्तियों का मंसूबा मनसूख।
चिल्ड्रन लाइब्रेरी को नवाज शरीफ सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाने का मंसूबा इल्तवा का शिकार हो गया। नवाज शरीफ सेंटर ऑफ एक्सीलेंस मंसूबे में बड़ी तब्दीली आ गई। असातिज़ा की तरबियत के लिए नई भर्तियों का काम रोक दिया गया। तरबियत का काम चिल्ड्रन लाइब्रेरी कॉम्प्लेक्स को दिए जाने का फैसला कर लिया गया। स्कूल एजुकेशन ने भर्तियों के लिए इश्तिहार देने के बाद भर्तियों का मंसूबा मनसूख कर दिया। मुख्तलिफ असामियों पर भर्तियों के लिए इश्तिहार भी दिया गया था। नए इंस्ट्रक्टर को माहाना लाखों रुपए तनख्वाह पर रखा जाना था। सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में इब्तदाई तालीम के लिए असातिज़ा को तरबियत दी जानी है। प्राइवेट स्कूल मालिकान ने पॉइंट ऑफ सेल मशीन की तनसीब को मुस्तरद कर दिया। मशीन की तनसीब से कम फीस, प्राइवेट स्कूल मुतासिर होने का खदशा, बच्चों की माहाना फीसों में से टैक्स की कटौती किसी सूरत कबूल नहीं, 5,000 तक फीस वाले इदारों को पाबंदी से मुस्तस्ना करार देने का मुतालिबा। FBR के स्कूलों में पॉइंट ऑफ सेल मशीन नस्ब करने के फैसले को प्राइवेट स्कूल मालिकान ने मुस्तरद कर दिया। पॉइंट ऑफ सेल मशीन की तनसीब से कम फीस, प्राइवेट स्कूल मुतासर होने का खदशा पैदा हो गया। स्कूल मालिकान ने मुतालबा किया है कि 5,000 तक माहाना फीस वसूल करने वाले तालीमी इदारों को इस पाबंदी से मुस्तस्ना करार दिया जाए। स्कूल मालिकान ने मजीद कहा कि 2.5 करोड़ से जायद बच्चे पहले ही तालीमी इदारों से बाहर हैं। स्कूल मालिकान का कहना है कि FBR की जानिब से स्कूलों में पॉइंट ऑफ सेल मशीन नस्ब करने से मतवसत तबका बुरी तरह मुतासिर होगा। प्राइवेट तालीमी इदारों पर पहले ही 25 से जायद टैक्सेस नाफिज हैं। महकमे एक्साइज को जदीद बनाने के ख्वाब में फरसूदा सिस्टम आड़े आ गया। मोटर ब्रांचेस को फराहम किए गए 10 साल पुराने कंप्यूटर्स काम करना छोड़ गए। महकमे एक्साइज ने सिस्टम बेहतर बनाने के लिए 500 कंप्यूटर्स की खरीदारी के लिए समरी महकमे खजाना को भिजवा दी। महकमा एक्साइज को जदीद बनाने के ख्वाब में फरसूदा सिस्टम आड़े आ गया। मोटर ब्रांचेस को फराहम किए गए 10 साल पुराने कंप्यूटर्स काम करना छोड़ गए। कंप्यूटर्स के पुराने सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर की वजह से ट्रांजैक्शन में मुश्किलात का सामना है। रोजाना की बुनियाद पर 10,000 से ज्यादा रजिस्ट्रेशन, ट्रांसफर, अपडेशन समेत दीगर ट्रांजैक्शन होती है। 2 मिनट की ट्रांजैक्शन पर आधा घंटा लग जाता है। 10 साल कबल मोटर ब्रांचेस के लिए 400 कंप्यूटर्स खरीदे गए थे। IT सेक्टर्स में जिद्दत की वजह से सॉफ्टवेयर को पुराने कंप्यूटर्स में अपडेट करना नामुमकिन है। महकमा एक्साइज ने सिस्टम बेहतर बनाने के लिए 500 कंप्यूटर्स की खरीदारी के लिए समरी महकमा खजाना को भिजवा दी। मंजूरी के बाद एक्साइज रिवॉल्विंग फंड से खरीदारी की जाएगी। DMG लॉबी PMS अफसरान की प्रमोशन में रुकावट बन गई। 100 से ज्यादा अफसरान की प्रमोशन का बोर्ड ना हो सका। ग्रेड 18 से ग्रेड 19 में तरक्की के लिए कुल 46 से ज्यादा असामियाँ मौजूद हैं। PMS 1 और साल 2000 के भर्ती अफसरान तरक्की के मुंतज़िर हैं। लॉबी PMS अफसरान की प्रमोशन में रुकावट बन गई। 100 से ज्यादा PMS अफसरान की प्रमोशन बोर्ड में ना हो सकी। ग्रेड 18 से ग्रेड 19 में तरक्की के लिए कुल 46 से ज्यादा असामियाँ मौजूद हैं। PMS 1 और साल 2000 के भर्ती PMS अफसरान तरक्की के मुंतजिर हैं। महकमा सर्विसेज प्रमोशन बोर्ड बार बार मुलतवी कर रहा है। PMS अफसरान ने चीफ सेक्रेटरी, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और वजीर आला से फौरी प्रमोशन बोर्ड कराने की अपील की है। PMS अफसरान तरक्की मिलने पर DC लगने की लाइन में शामिल हो जाएंगे। DMG अफसरान PMS अफसरान के DC लगने में रुकावट बनने लगे हैं। महकमे स्पेशलाइज्ड हेल्थ के शोबा फाइनेंस में अफसरों की कॉल। लाहौर समेत पंजाब के टीचिंग इंस्टीट्यूट में डायरेक्टर फाइनेंस की सीटें खाली। अस्पतालों में डायरेक्टर फाइनेंस का आर्जी चार्ज देकर काम चलाने की कोशिश की जाने लगी। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ के शोबा फाइनेंस में अफसरान की कमी का सामना। लाहौर समेत पंजाब के टीचिंग अस्पतालों और मेडिकल इंस्टीट्यूट्स में डायरेक्टर फाइनेंस, बजट एंड अकाउंट्स अफसरान की 72 सीटें खाली। टीचिंग अस्पतालों और मेडिकल इंस्टीट्यूशंस में डायरेक्टर फाइनेंस और बजट एंड अकाउंट्स का आर्जी तौर पर इजाफी चार्ज देकर काम चलाने की कोशिश की जा रही है। टीचिंग अस्पतालों में फाइनेंस समेत बजट एंड अकाउंट्स की सीटों पर आर्जी चार्ज से माली अमूर बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। बिल दो बिजली लो, 1 माह का बिल अदा ना करने पर लेस्को ने MO कॉलेज की बिजली काट दी। लेस्को ने 17 लाख का बिल अदा ना किए जाने पर कॉलेज की बिजली मुनक़ते की। हबस से बेशतर तालिबात की हालत ख़राब रही। चंद असातिज़ा और तुलबा ने कॉलेज ग्राउंड में क्लासेस शुरू कर दी। 1 महीने का बिल अदा नहीं किया। लेस्को ने गवर्नमेंट MAO कॉलेज की बिजली मुंतका कर दी। लेस्को ने गुज़िश्ता रात 17 लाख का बिल अदा ना किए जाने पर कॉलेज की बिजली मुंतका की थी। कॉलेज के पास फंड्स मौजूद हैं, लेकिन इस्तेमाल करने के लिए आर्जी प्रिंसिपल के पास DDO पावर खत्म होने के बाइस कोई फंड जारी करने का इख्तियार नहीं। सूरत हाल के बाइस मुलाजमीन की तनख्वाहें भी अदा ना हो सकी हैं। बिजली मुंतका होने से तुलबा गर्मी, हबस और अंधेरे में क्लासेस लेने
لینے اور پڑھنے پر مجبور ہیں۔ چند اساتذہ اور طلبہ نے کالج گراؤنڈ میں کلاسز شروع کر دیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا گورنمنٹ کنیڈ ہائی اسکول فار گرلز ایمپریس روڈ کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ کے دورے کے دوران طالبات کے والدین انتظار کی سولی پر لٹکے رہے۔ وزیر اعلیٰ کے دورے کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ دورے کی وجہ سے اسکول میں پڑھنے والی طالبات کے والدین کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ نرسری اور پلے گروپ کی بچیوں کو 11 بجے چھٹی ہونی تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی آمد کی وجہ سے چھوٹی طالبات کو چھٹی نہ دی گئی اور 1:30 بجے تک اسکول روک لیا گیا۔ پلے گروپ اور نرسری کی ننھی طالبات اسکول میں بھوک سے نڈھال رہیں۔ والدین باہر بارش میں بھیگتے رہے۔ والدین کا کہنا تھا بچیوں نے ہلکا پھلکا ناشتہ کیا تھا۔ اسکول انتظامیہ اور پولیس بچیوں کو جانے نہیں دے رہی۔ صوبائی وزیر چودھری شافع حسین سے آسٹریا کے سرمایہ کاروں کے وفد کی ملاقات ہوئی۔ پنجاب میں ہائیڈل پاور منصوبوں میں سرمایہ کاری کے امکانات کا جائزہ لیا گیا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین سے آسٹریا کی توانائی کمپنی اینڈرز ہائیڈرو کے وفد نے ملاقات کی، جس میں چھوٹے اور درمیانے درجے کے ہائیڈل پاور پروجیکٹس کے امکانات پر بات چیت ہوئی۔ آسٹریلین کمپنی نے پنجاب میں چھوٹے اور درمیانے درجے کے 10 اور 20 میگا واٹ کے ہائیڈل پاور کے منصوبے لگانے میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ کمپنی کے سینئر ایڈوائزر فریڈز ہولز نے بتایا کہ پنجاب میں چھوٹے اور درمیانے درجے کے ہائیڈل پاور کے منصوبے لگانا چاہتے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے اقبال اکیڈمی پاکستان کا دورہ کیا، جبکہ اکیڈمی میں موجود آرکائیوز لائبریری IT سیکشن کا جائزہ لیا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے دربار حضرت بی بی پاک دامن پر حاضری بھی دی اور مزار پر چادر چڑھائی۔ گورنر خیبر پختونخوا پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما بیرسٹر چودھری اعتزاز احسن سے بھی ملے۔ پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے اقبال اکیڈمی پاکستان کا دورہ کیا۔ اکیڈمی میں موجود آرکائیوز لائبریری IT سیکشن کا جائزہ لیا۔ ڈائریکٹر اقبال اکیڈمی پاکستان عبدالرؤف رفیقی نے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کو اکیڈمی کے حوالے سے بریفنگ دی۔ گورنر KPK نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بیرون ممالک میں بھی اقبال کی شاعری کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ ہمیں اپنے صوبوں کی ترقی میں شاعروں کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے دربار حضرت بی بی پاک دامن پر حاضری دی اور مزار پر چادر چڑھائی۔ فیصل کریم کنڈی نے اس موقع پر ملک کی ترقی، امن و استحکام کے لیے خصوصی دعا کی۔ گورنر KPK نے زائرین کو دی جانے والی سہولیات کا بھی جائزہ لیا۔ زمان پارک میں گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما بیرسٹر چودھری اعتزاز احسن سے ملاقات کی۔ اس موقع پر موجود ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ فیصل کریم کنڈی کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا میں سیاسی قیادت کو صوبائی حقوق کے لیے ایک پلیٹ فارم پر متحد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ چودھری اعتزاز احسن کا کہنا تھا کہ مضبوط اور جمہوری لحاظ سے مستحکم وفاق بی بی شہید کا مشن تھا، جس کو آگے بڑھانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ صدر پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب مخدوم سید احمد محمود سے جنوبی پنجاب کے پارٹی رہنماؤں کی ملاقات ہوئی۔ جنوبی پنجاب میں پارٹی کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ماڈل ٹاؤن میں مخدوم سید احمد محمود سے ضلعی صدر پیپلز پارٹی پاک پتن ہمایوں سرور بودلہ، جبار من، چودھری غلام محی الدین، منگل خان، چودھری حسیب سمیت دیگر نے ملاقات کی۔ ہمایوں سرور بودلہ نے مخدوم سید احمد محمود کو بندوق کا تحفہ بھی دیا، جبکہ مخدوم احمد نے ضلعی صدر پاک پتن کو تلوار کا تحفہ دیا۔ جبکہ ملاقات کے دوران مخدوم سید احمد محمود نے دور حاضر میں سوشل میڈیا کی اہمیت کو اجاگر کرنے اور مزید بہتری لانے پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشن میں انٹر اسکول ملی نغموں کے مقابلوں کا اہتمام صوبائی وزیر خوراک بلال یاسین نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ معروف گلوکاروں نے بھی ملی نغمے پیش کیے۔ یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشن میں انٹر اسکول ملی نغموں کے مقابلوں کی تقریب میں معروف گلوکار سحر علی بگا، سحر گل اور نمرا مہرا نے خصوصی شرکت کی اور قومی گیت پیش کر کے حاضرین محفل سے خوب داد سمیٹی۔ مقابلے میں یونیک گروپ کے مختلف کیمپسز سے 30 طلبہ و طالبان نے حصہ لیا اور ملی نغمے پیش کیے۔ صوبائی وزیر خوراک بلال یاسین کا کہنا تھا کہ ہماری سوسائٹی کے بچے تاریخ سے لا علم ہوتے جا رہے ہیں، ایسے مقابلے اہمیت کے حامل ہیں۔ ڈائریکشن ٹھیک ہوئے گی تو میرا یقین ہے کہ آنے والا کل آپ کا ہے، آنے والے کل کے لیڈر آپ لوگ ہو۔ کہ میں آپ کے اس شاندار پروگرام کا حصہ بنا اور شاندار سنگرز کو میں نے خود لائیو سنا، تو میں دوبارہ کہوں کہ بھی آئیں اور دوبارہ سے سارے ہال کو آ کے پاکستان کا فلیگ پکڑ کے
مجبور کریں کہ ہم اپنی روح سے اس چیز کی آواز لگائیں کہ پاکستان. چیئرمین یونیک گروپ عبد المنان خرم اور ڈائریکٹر اکیڈمکس وسیم انور چودھری کا کہنا تھا کہ ملی نغموں کے مقابلوں کا مقصد بچوں میں جذبہ حب الوطنی پیدا کرنا تھا. ملی نغموں کا فائنل کمپٹیشن تھا اور بچوں کے اندر اپنے وطن سے محبت اور یہ اس کی ہمیں قدر کرنی ہے اور اس میں ایسے بیج اگانے ہیں محبت کے، رواداری کے، بھائی چارے کے، کہ آئندہ آنے والی نسلیں اس کی چھاؤں میں بیٹھیں. یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشن کی اس پروگرام کا مقصد ہے وطن کے گیت گائیں گے، اس سے اپنی محبت کا اظہار کریں گے اور ساتھ یہ عہد بھی کریں گے کہ ہر بچہ، ہر فرد پوری کوشش کرے گا، دل و جان سے کوشش کرے گا اور اسے ایک اچھا پاکستان بنائے. مقابلے میں سکینہ مقرر اور مہنور فاطمہ نے پہلی، حسن زیدی اور مناہل عمر نے دوسری، محمد ابراہیم اور ایان محسن نے تیسری پوزیشن حاصل کی. پوزیشن ہولڈرز کو میڈل اور سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا. کیمرہ مین جعفر بٹی کے ہمراہ جنید ریاض، سٹی 42 لاہور. الخدمت فاؤنڈیشن اور فنڈ کیئر پروگرام کے تحت سالانہ ٹیلنٹ ایوارڈ کا انعقاد. امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری، صدر الخدمت فاؤنڈیشن لاہور انجینئر احمد حماد رشید نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. الخدمت فاؤنڈیشن اور فن کیئر پروگرام کے تحت سالانہ ٹیلنٹ ایوارڈ کا انعقاد قذافی اسٹیڈیم میں کیا گیا. سید وقاص جعفری، اکرام الحق سبحانی، ذکر اللہ مجاہد، ڈاکٹر جبران، چودھری محمد سلیم، ملک منیر، چودھری اقبال، ڈاکٹر اعجاز نذیر، زبیر صدیقی اور دیگر نے شرکت کی. لاہور چیمبر الیکشن کی سرگرمیاں عروج پر پہنچ گئی. پاکستان ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچرنگ ایسوسی ایشن نے پیاف میاں انجم نثار گروپ میں شمولیت اختیار کر لی. پاکستان ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچرنگ ایسوسی ایشن کی جانب سے گلبرگ میں بڑے اکٹھ کا اہتمام کیا گیا، جس میں ایسوسی ایشن نے چیمبر الیکشن میں پیاف پروگریسو کو ووٹ اور سپورٹ کا اعلان کر دیا. تقریب میں پیٹرن ان چیف میاں انجم نثار، محمد علی میاں، چیئرمین پیاف فہیم الرحمان سہگل، وائس چیئرمین طاہر منظور چودھری، میاں ابو زرشاد نے شرکت کی. اعجاز پر نبیل محمود، سید احمد بخاری، حافظ عمران، حاجی اشفاق، ندیم ملک، شیخ فیاض، ملک احد امین، وقار علی اور دیگر شریک ہوئے. پاکستان ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچرنگ ایسوسی ایشن کی جانب سے پیاف کی مکمل حمایت کا اعلان کیا گیا. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا. دیکھتے رہیے سٹی 42.